खुदावंद यीशु मसीह के नाम में अपने सारे सुनने वालों को और देखने वालों को मैं सलामत करता हूँ। मेरा नाम पादरी शौकत राज है। मेरा तलक न्यू लाइफ ग्लोबल मिनिस्ट्री के साथ है और मेरे साथ तशरीफ फरमा है पास्टर एमेनुअल खोखर। उनका तलक हॉलैंड से है और आज हम दोनों मिलकर खुदा का जो है कलाम और गवाहियाँ पेश करेंगे और उम्मीद है कि हमारा ये पहला प्रोग्राम आपको पसंद आएगा और आप इसको एंजॉय करेंगे। तो मैं दावा देता हूँ पास्टर एमेनुअल खोखर साहब को कि वो अपना तारुफ कराएं और वो शेयर करें। थैंक यू ब्रदर। मेरा नाम पास्टर एमेनुअल आफ्ताब खोखर है। मैं हॉलैंड से हूँ और खुदावंद ने मुझे मौका दिया कि मैं न्यू लाइफ ग्लोबल मिनिस्ट्री के सेट से आपके साथ बात कर सकता हूँ। सबसे बढ़कर मैं खुदावंद का शुक्रगुजार हूँ जिसने मौका दिया और न्यू लाइफ ग्लोबल मिनिस्ट्री का शुक्रगुजार हूँ जिन्होंने मेरे लिए ये मौका फराहम किया और पास्टर जी आपका शुक्रगुजार हूँ जिन्होंने मेरे साथ मिलकर खुदावंद की गवाही देने के लिए ये टाइम बनाया। आप सबको मेरी तरफ से जय मसीह की शालूम और सलाम अर्ज करता हूँ। तो जैसे आपने मुझे इस बात के लिए मदऊ किया है तो मैं चाहता हूँ कि आप भी अपने बारे में कुछ साइमीन को नाजरीन को बताएं तो फिर मैं भी अपने बारे में कुछ बताऊँगा। मेरा तल्लक पाकिस्तान से है और योनाबाद से है। तो खुदा का शुक्र हो कि खुदा ने योनाबाद में मुझे इस्तेमाल किया, पाकिस्तान में इस्तेमाल किया और मैं खुदा का शुक्रगुजार हूँ कि आज मैं इधर अपनी मिनिस्ट्री कर रहा हूँ। जब मैं पाकिस्तान में था तो खुदा ने मुझे लिया और अपने जलाल और बुजुर्गी के लिए इस्तेमाल किया। मैं कम उम्र था जब खुदा ने मुझे अपनी खिदमत के लिए बुलाया। तो पहले तो खुदा के कलाम के लिए और खुदा की खिदमत के लिए मैं पार्ट टाइम काम करता रहा। लेकिन किस वक्त आपने ये फुल टाइम खिदमत शुरू की? पहले आप पार्ट टाइम के तौर पे क्या कर रहे थे? पार्ट टाइम मैं टीचर था और उसके साथ साथ खुदा जो है ना वो मुझे कलाम करता था। उसने मुझे ख्वाब दिए, रोया दी कि मैंने खिदमत करनी है। तो मैं पैदल चल चल कर खुदा की खिदमत किया करता था और काफ़ी जगहों पे मैं जाया करता था। मेरे दिल में एक आग थी कि मैं इसको दूसरों तक पहुँचाऊँ। तो खुदा का शुक्र उस आग के लिए जो आज तक जल रही है। बेशक मैं उम्र में ज़्यादा हो गया हूँ लेकिन अभी तक खुदा का कलाम जो है वो मैं दूसरों तक पहुँचाने की कोशिश करता हूँ। तो पाकिस्तान के अलावा किसी दूसरे मुल्क में भी आप खिदमत के लिए गए? जी हाँ, मैं क्योंकि ओएम में काम करता था तो मैं ओएम में जो मिशनरी थे उनसे मैं काफ़ी मुतासर था। मैंने लाहौर के अलावा दूसरी जगहों पे जाके ओएम के साथ काम किया है और ओएम में रह के भी मैंने काफ़ी खुदा का काम किया। बेशक मैं पार्ट टाइम उनके साथ काम करता रहा। इसके बाद मैंने कराची में बड़ा खुदा का जो है ना कलाम की तकसीम किया है, ओएम के साथ मिलकर खुदा का काम किया है। तो स्टडी के लिए आप पाकिस्तान से ही पास्टर की स्टडी की? 1985 में मुझे मौका मिला कि मैं सिंगापुर में जाऊं, टुंगलिंग बाइबल कॉलेज में, जहां पर जाकर मैंने अपनी स्टडी मुकम्मल की 85 में। और 86 में मुझे मौका मिला कि मैं यूथ विद मिशन में एज ए मिशनरी काम करूं और खुदा का शुक्र उस सारी खिदमत के लिए जो मैंने सिंगापुर में और उसके अलावा मलेशिया में, थाईलैंड में मैंने की है। और मुझे ये भी मौका मिला, ये मेरा बड़ा फ़ख्र है कि वहाँ पे एक एशियन चर्च था जिसका मैं असिस्टेंट पास्टर रहा हूँ सिंगापुर में। बड़ी खुशी की बात है। और मेरी खिदमत का जो आगाज़ है वो मुझे अच्छा लगा कि आपने गहरे तौर पर खुदावंद को जाना और ये खिदमत ना सिर्फ पाकिस्तान में की बल्कि दूसरे मुल्कों में भी गए। तो मैं अपने बारे में कुछ इस तरह से अक्सर लोगों को गवाही के तौर पे बताता हूँ कि मेरा नंबर 26वां नंबर है मेरी फैमिली में कि मैं 26वां पास्टर हूँ अपने ख़ानदान में। लेकिन मैं
بڑی دیر تک اس خدمت سے دور رہا. اصل میں میری خدمت کا جو چناؤ ہے وہ میرے والدین نے اس وقت کیا جب میں پیدا نہیں ہوا تھا. انہوں نے کہا کہ اگر خدا نے ہمیں بیٹا دیا تو ہم اسے خدا کی خدمت میں دیں گے. تو جب میں 6 سال کا تھا تو میں نے سادھو سندر سنگھ کی فلم دیکھی. تو وہ فلم میرے ذہن میں اس طرح سے ازبر ہو گئی, اس طرح سے نشین ہو گئی کہ میں سادھو سندر سنگھ کی ایکٹنگ کرنا شروع ہو گیا. کبھی اپنے باپ کی کوئی شرٹ پہن لی, کبھی کوئی محلے کے بچوں کو اکٹھا کر کے ان کو کہا میں سادھو سندر سنگھ ہوں تو آپ خدا کا کلام سنیں. تو اس طرح سے چلتا رہا. لیکن جب میں 10 سال کا ہوا تو میرے والدین نے پاسٹر صاحبان کو بلایا, میرے ساتھ پر ہاتھ رکھے اور دعا کی اور مجھے ڈیڈیکیٹ کر دیا کہ ہاں یہ خدمت کے لیے الگ کیا گیا ہے. میں اسکول گیا, کالج گیا, خدمت میں ماں باپ کے ساتھ تھا. سنڈے اسکول, پہلے سنڈے اسکول کا اسٹوڈنٹ تھا, پھر سنڈے اسکول کا ٹیچر بن گیا, پھر یوتھ کا لیڈر بن گیا. لیکن سارا کچھ چل رہا تھا تو ساتھ ساتھ میری اسٹڈی بھی چلتی تھی. لیکن میرے والدین مجھ سے خوش نہیں تھے. وہ کہتے تھے ہم چاہتے ہیں کہ تو پوری توجہ کے ساتھ, کمٹمنٹ کے ساتھ خداوند کی خدمت میں آ. تو میں نے دیکھا کہ 26 پاسٹر میرے خاندان میں, میری فیملی میں چل رہے ہیں. تو جس شخص کی کوئی گھر میں نہیں سنتا, ایون دین جس کی بیوی اس کی انسلٹ کرتی ہے, وہ بھی آ کے پاسٹر پر روک ڈالتا ہے. اور جو بالکل جو تعلیم سے خالی ہے, کام کاج سے خالی ہے, بالکل سارا دن چوک میں بیٹھتا ہے, وہ بھی جب جیتا رہتا ہے یہ اس طرح سے ہے, وہ اس طرح سے ہے, وہ اس طرح سے. تو میں نے کہا اپنے باپ کو کہ میں کبھی بھی اس خدمت میں نہیں ہوں. تو وہ بس دعا کرتے رہے. اور ہم 4 بھائی ہیں, تو میرا نمبر 5واں ہے. تو وہ کہتے تھے ہم نے تجھے خداوند کے سامنے رکھا ہے, ہم چاہتے ہیں کہ تو خدمت کرے. میں نے کہا کہ یہ میرے لیے مشکل ہے. اسکول گیا, کالج گیا, اسٹڈی کی, لیکن یہ ہے کہ دل میں اسی طرح سے بے چینی اور پریشانی کہ میرا ماں باپ مجھ سے خوش نہیں, تو کس طرح سے آگے بڑھوں گا. لیکن ایک دن میرے ہاتھ میں MI کے مسیح عشایت خانے کی کتاب ابدی خوشی ہاتھ لگی. مجھے کسی نے کہا کہ یہ ایک کتاب ہے, یہ پھٹی پرانی کتاب ہے, تو اگر آپ اس کو دیکھنا چاہتے ہیں تو دیکھیں. وہ میں نے پڑھی تو اس میں بردر بخت سنگھ نے بڑی وضاحت کے ساتھ, بڑی ڈیٹیل کے ساتھ ہمیشہ کی خوشی کا تعلق ظاہر کیا. تو وقت گزرتا گیا. 1987 میں میری شادی ہو گئی. تو ان دنوں میں USA میں آرکیٹیکٹ انجینئر تھا, اور لاہور میں میرا پرائیویٹ کلینک بھی تھا کیونکہ میں نے میڈیکل پریکٹیشنر کی ٹریننگ بھی کی. تو میں صبح اپنے جاب پہ جاتا تھا آفس USA میں, اس کے بعد میں شام کو ایوننگ ٹائم پہ اپنا کلینک کھولتا تھا. لیکن روٹین میں تھا کہ بائبل پڑھتا تھا. تو ایک دن میں نے وہ اسی طرح بیٹھے ہوئے میں نے اپنے ڈسپینسر کو کہا کہ آپ ابھی دوائیاں وغیرہ ٹھیک کریں, میں دعا کر لوں. تو میرے جیسے ہی بائبل کھولی تو اچانک میرے سامنے متی کی انجیل اس کا 16واں باب اور اس کی 26ویں آیت آئی. تو وہاں پر لکھا ہے کہ اگر انسان ساری دنیا حاصل کرے اور اپنی جان کا نقصان اٹھائے تو وہ اپنی جان کے بدلے کیا دے گا. ابھی یہ حوالہ میں نے پڑھا اور تھوڑا سا سوچا تو ایک دم سے دوسرا حوالہ مجھے مل گیا, اور وہ ہے یوحنا کی انجیل اس کا 12واں باب اور اس کی 26ویں آیت. وہاں پر لکھا ہے کہ جو میری خدمت کرے گا باپ اس کی عزت کرے گا. تو یہ تو بڑی میرے لیے خوشی اور شادمانی کی بات تھی, اور حیران کن بات بھی تھی کہ لوگ تو عزت نہیں کرتے, لیکن یسوع مسیح کہہ رہا ہے کہ جو میری خدمت کرے گا اس کی باپ عزت کرے گا.